वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज बरतानवी कंपनी ब्रॉड शीट के एक सरबराह की तरफ से जो इंटरव्यूज़ दिए जा रहे हैं उस पर कुछ कमेंट्स किए हैं, ट्वीट्स की सूरत में भी, और आज उन्होंने एक तकरीब से ख़िताब करते हुए इस हवाले से कुछ बातें की हैं। ट्वीट में वो कह रहे हैं कि पहले पनामा पेपर्स ने हमारी हुक्मरान अशराफिया की बदअनवानी और मनी लॉन्ड्रिंग पर से पर्दा हटाया, अब ब्रॉड शीट के इंकशाफात ने एक मरतबा फिर हमारी हुक्मरान अशराफिया की भारी भरकम करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग बेनकाब कर दी है। तो 4 ट्वीट्स किए हैं, मैं 4 की 4 ट्वीट्स नहीं पढ़ना चाह रहा, लेकिन इमरान खान साहब इन ट्वीट्स में ये कह रहे हैं कि जो उनका मौक़िफ़ था उनके मौक़िफ़ की ब्रॉड शीट ने तौसीक और तस्दीक कर दिया। एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने क्या कहा, ज़रा सुनिए। ये जब ये एक ब्रॉड शीट एक चीज़ सबके सामने आई है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट ने एक फर्म को कहा कि जी हमें हमारे मुल्क के सरबराहों को जो चोरी किया था पैसा उसके लिए इन्वेस्टिगेट करें, इंग्लैंड की फर्म थी, तो वो जो इंटरव्यू दे रहा है वो क्या कह रहा है कि किस तरह पाकिस्तान से पैसा चोरी करके बाहर जा रहा था, और कौन कर रहे थे? पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के वज़ीर, वो चोरी करने पर लगे हुए थे पैसा। तो जब मुल्क का सरबराह चोरी करे, वज़ीर करे, तो वो तो नीचे तक सारा सिस्टम करप्ट हो जाता है। अब बात तो वज़ीर आज़म साहब सही कह रहे हैं, लेकिन एक सवाल ये पैदा होता है कि अगर ब्रॉड शीट जो है उसने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है जिस पे इमरान खान साहब ने आज एक दिन में 4 ट्वीट्स किए हैं, तो फिर ये जो इस कंपनी को हुकूमत पाकिस्तान की रकम, जो टैक्स दहंदगान की रकम है, उसमें से इस कंपनी ने मिलियंस ऑफ डॉलर्स, कई मिलियन डॉलर जो हैं वो उन पे कब्ज़ा कैसे कर लिया? क्योंकि हुकूमत ने खुद तो नहीं दिए, इन्होंने बरतानवी अदालत के एक फ़ैसले के तहत जो वहाँ के एक पाकिस्तानी बैंक में जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट की रकम पड़ी हुई थी उस पर कब्ज़ा कर लिया, जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स बनती है। तो ये रकम जो है ये इस कंपनी ने अपनी तहवील में कैसे ले ली है, और क्या ये हमारी हुकूमत की कामयाबी है, नाकामी है? ये नैब की कामयाबी है या नाकामी है? ये एक बड़ा अहम सवाल है। और इसके अलावा इस कंपनी के जो सरबराह हैं मौसवी साहब, उन्होंने और भी बहुत कुछ कहा है। उन्होंने कहा मुशर्रफ दौर में जो उनको 200 अफराद की लिस्ट दी गई थी कि इनसे आपने इनके बारे में पता करना है कि इन्होंने कहाँ कहाँ रकम छुपाई हुई है, तो उसी दौर में उस लिस्ट में से बहुत से नाम जो हैं उनको निकाल दिया गया, क्योंकि वो लोग जो थे वो मुशर्रफ साहब की काबीना के वज़ीर बन गए थे। तो ये फिर किस चीज़ का हम क्रेडिट ले रहे हैं? तो इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। कुछ और भी मौज़ूआत हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शफ़क़त महमूद साहब, वफाकी वज़ीर तालीम हैं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर मुसद्दिक़ मलिक साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, लाहौर में मौजूद हैं, और जनाब नासिर हुसैन शाह साहब, वज़ीर इत्तलात हुकूमत सिंध और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। ये बताइए शफ़क़त साहब कि ये जो वज़ीर आज़म साहब एक क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो ब्रॉड शीट की तरफ से जो भी इंकशाफात किए जा रहे हैं ये मेरे मौक़िफ़ की तस्दीक है, तो अगर मौक़िफ़ की तस्दीक है तो फिर पाकिस्तानी हुकूमत को मिलियंस ऑफ डॉलर्स क्यों देने पड़ गए ब्रॉड शीट को? देखिए, बात यह है कि जो बहुत ही अफसोसनाक बात है वो ये है कि इस किस्म की फर्म्स को जब हायर किया जाता है, और इसलिए किया जाता है कि आपके हुक्मरानों ने बेशुमार लूट मार की होती है और फिर उसको बाहर ले जा के छुपाया होता है। तो ये मुशर्रफ हुकूमत में इनके साथ मुआहदा हुआ, और मुआहदा करने के बाद जब वो किसी के नतीजे में पहुँचने लगे तो पहला NRO आया, क्योंकि वो कहता है अपने इंटरव्यू में कि जब नवाज शरीफ साहब चले गए सऊदी अरेबिया पहले NRO के बाद, तो जो भी इंक्वायरी हो रही थी उस सिलसिले में वो जो थी वो रुक गई। उसके बाद आगे चलते हैं। उसके बाद उन्होंने आफ्ताब शेरपाव के बारे में बात की, लेकिन फिर जब मामला को आगे चला तो फिर दूसरा NRO आ गया जो मुशर्रफ ने पीपल्स पार्टी के साथ कर लिया। तो और इन्होंने कोई डील जो इस किस्म की कि जनाब जितने भी पैसे रिकवर होंगे किसी तरीके से भी होंगे, नहीं भी होंगे तो उसकी कोई पेमेंट हो जाएगी। और इस चीज़ को जब आगे चला मामला तो इसके अंदर और भी चीज़ें इंकशाफ की हैं। उन्होंने इंकशाफ की हैं कि कोई बंदा था अंजुम डार, जो बाद में एक तस्वीर में नज़र आया है कि वो नवाज शरीफ साहब का कोई जर्मनी का प्रेसिडेंट वगैरह था या कुछ था। नहीं, इसने कहा कि वो उनका भतीजा था, ही क्लेम्ड कि वो उनका नेफ्यू, लेकिन जो तस्वीर हमने देखी है उसमें साथ बैठा है वो नवाज शरीफ साहब के साथ। तो उन्होंने उसको ब्राइब करने की कोशिश की कि जी इस किस्म की रेवलेशन जो हैं वो ना करें। उसके बाद उन्होंने खटपट हो गई, ना जरदारी गवर्नमेंट ने उसको आगे पहुँचाया, नेचुरली नहीं पहुँचाया, नवाज शरीफ गवर्नमेंट ने क्यों उसको आगे पहुँचाना था, लेकिन उनका केस जो था वो चलता रहा। फिर दरमियान में एक बड़ा अजीब वाक़या हुआ कि इस कंपनी की आपस में स्प्लिट हो गई।
جب آپس میں سپلٹ ہوئی تو انہوں نے نواز شریف کے دور میں ایک پیمنٹ کر دی، میرا خیال نواز شریف کے دور میں تھی، ایک پیمنٹ کر دی ایک ایسی کمپنی کو جو فکٹیشس تھی، یعنی کہ اس کو پیسے دے دیے. تو یہ ایک بڑا ہی تکلیف دہ ساری جو کہانی ہے، جس میں ہمارے اشرافیہ، اور صحیح کہتے ہیں پرائم منسٹر کہ ہمارے اشرافیہ کی جو لوٹ مار ہے وہ اس کے لیے فورن کمپنیز آ رہی ہے، دنیا میں ہماری مشہوری ہو رہی ہے اور دنیا میں یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں. تو بڑے افسوس کی بات ہے. اور اب ہمیں کیوں پیمنٹ کرنی پڑی؟ اس لیے کہ یہ جو چیز اتنی دیر سے چل رہی تھی، جو ان کے ڈیوز سیٹل نہیں کیے تو انہوں نے برٹش کورٹ میں جا کے ہماری جو ایمبیسی کا تھا اس کو انہوں نے ریکویسٹر کر لیا، تو پھر پیمنٹ کرنی پڑی. لیکن پیمنٹ والی ایشو امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس ملک کے اشرافیہ، سیاسی اشرافیہ جو وہ اس حد تک پہنچ گئی کہ اب آپ کی حکومتوں کو اس قسم کی فرمز اور اس قسم کی چیزوں کو ہائر کرنا پڑا، اور ان کی جو بدعنوانیاں تھیں ان کو پبلک میں آیا. یہ تکلیف دہ بات ہی ہے. ایک اور بھی سوال بڑا ہے کہ یہ جو اشرافیہ ہے، کیا اس اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ صرف مسلم لیگ نون میں اور پیپلز پارٹی میں ہیں یا تحریک انصاف میں بھی ہیں؟ اور ماضی کی کرپٹ حکومتوں کے کون کون سے لوگ جو ہیں وہ موجودہ حکومت میں ہیں یا نہیں ہیں؟ یہ مجھے نہیں پتا، میں بعد میں مشفقت صاحب سے پوچھوں گا. لیکن مصدق ملک صاحب، کیا یہ بات درست نہیں ہے کہ یہ جو براڈ شیٹ ہے اس کو اس لیے مشرف دور میں ہائر کیا گیا تاکہ ماضی کی حکومتوں نے جو لوٹ مار کر کے رقم کو مغربی ممالک میں چھپایا ہوا ہے اس کا سراغ لگایا جائے؟ دیکھیے، دو تین اہم چیزیں ہیں. ایک کچھ چیزیں تو مس کر دی میرے بھائی شفقت محمود صاحب نے، اور ایک دو ایسی چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. ذرا فیڈ بیک ذرا ٹھیک کروا دیجئے پلیز. جی. تو میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ براڈ شیٹ جو کمپنی ہے، اس کو جب کانٹریکٹ دیا گیا تو یہ کمپنی صرف 6 مہینے پہلے معرض وجود میں آئی. یہ ایک پرائیویٹ انویسٹیگیشن فرم ہے جس کو یہ کانٹریکٹ دیا گیا، اور کانٹریکٹ کے ساتھ 200 لوگوں کی لسٹ دی گئی جو اتفاقی طور پہ صرف حریف تھے، سیاسی حریف اس وقت کے، جو پرویز مشرف صاحب کے سیاسی حریف تھے، ان کی لسٹ دی گئی 200 لوگوں کی. اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد جب یہ فیصلہ کیا گیا کہ کچھ لوگ اس میں سے نیب زادے ہوں گے اور کچھ لوگ اس میں نیب زدہ ہوں گے، تو جو نیب زادے تھے، یعنی وہ لوگ جنہوں نے پرویز مشرف صاحب کو کہا کہ ہمیں معاف کر دیں، وزیر بنا دیں، ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، ان کے نام اس لسٹ میں سے ہٹا دیے گئے. اور اس کے بعد 2003 میں یہ کانٹریکٹ کینسل کر دیا گیا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کلیم پیدا کیسے ہوا. پرویز مشرف صاحب کے دور کے اندر کلیم کیا گیا کہ ہم نے اتنے ارب ڈالر یا اتنے ارب روپے جو ہیں وہ ہم نے وصول کر لی ہیں اور ہم نے وہ ڈیٹیکٹ کر لی ہیں. یعنی جس طرح آج کی حکومت میں وہ ہمارے جو وزیر ہیں، کیا نام ہے بھلا سا ان کا، شہزاد اکبر صاحب، وہ روز آ کے ایک پلندہ لے کر آتے ہیں اور عوام کو دکھاتے ہیں. بالکل اسی طرح، کیونکہ 70% تو اس وقت کی کابینہ جو ہے وہ پرویز مشرف صاحب کے دور کی ہے، تو بالکل وہی ماڈل فالو کرتے ہوئے انہوں نے کلیم کیا کہ بلینز جو ہیں ہم نے پکڑ لی ہیں. تو جب بلینز پکڑ لی ہیں تو بھائی آپ نے کانٹریکٹ کیا تھا کہ ان کو آپ 20 یا 25% دیں گے، تو ان کا جو $25 ملین بنتا تھا انہوں نے کلیم ڈال دیا. آپ نے جب کانٹریکٹ کینسل کیا تو ہمیں تو یہ پتا تھا کہ یہ جھوٹ پہ بنا ہوا کانٹریکٹ ہے. کسی حکومت نے پیمنٹ نہیں کی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی حکومت نے پیمنٹ کیوں کی. اور اگر آپ ان کا پورا انٹرویو سنیں، بالخصوص جو انہوں نے پاکستانی ایک صحافی کو کل دیا ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہر بندہ وہاں پہ جو جا رہا ہے وہ وہاں پہ حصہ مانگ رہا ہے. یہ ہے وہ بات جو شفقت محمود صاحب نے نہیں بتائی. وہ کہتے ہیں جب میرے پاس یہاں سے موجودہ حکومت، جس کو وہ کروک کہتے ہیں، پرانی حکومتوں کو بھی کروک کہتے ہیں، اس حکومت کو بھی کروک کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جب یہ کروکس میرے پاس آتے ہیں تو یہ ہمیں کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کوئی اور ثبوت ہے وہ تو ٹھیک ہے کہ ہم پکڑ لیں گے، لیکن یہ بتائیے کہ ہمارا حصہ کیا ہوگا. اور 50%. زرداری صاحب کو تو یہ مسٹر 10% کہتے تھے نا، تو عمران خان صاحب مسٹر 50% ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ جو تمہیں یہ کانٹریکٹ نیا دے گا اس کو 50% پیسے چاہیے. اس پر جو آپ کہہ رہے ہیں نا، اس پر آج مریم اورنگزیب صاحبہ نے پریس کانفرنس کی، اس کا جواب بھی دے دیا شہزاد اکبر صاحب نے. ذرا وہ متعلقہ جو حصے ہیں ان دونوں کے وہ ذرا سن لیں آپ. کہا گیا کہ اگر آپ $25 ملین آپ کو دیتے ہیں تو اس میں ہمیں 50% حصہ دیا جائے. یہ وہاں مذاکرات کیے جا رہے ہیں شہزاد اکبر کی طرف سے. شہزاد اکبر صاحب کاغذ لہراتے ہیں، آج 2.5 سال ہو گئے کاغذ لہرا رہے ہیں، اور جا کے لندن میں براڈ شیٹ سے کمیشن مانگتے ہیں، اور آپ ٹویٹ کرتے ہیں آپ کی اتنی اوڈیسٹی.
मैं ये मरीम औरंगजेब को एक चैलेंज करता हूँ। बरतानिया के अंदर रिश्वत देना जो है एक जुर्म है। मैं आपको चैलेंज देता हूँ और मैं आपको 72 घंटों का टाइम देता हूँ। आप लंदन में ही हैं, आप लंदन पुलिस को, मेट्रोपॉलिटन पुलिस को एक दरख्वास्त दें कि जो रिश्वत ऑफर की गई कावे मुसावी को, उसकी तहकीक होनी चाहिए, और वो जो शख्स जो आप 2018 का कह रहे हैं जिसने कट मांगा है, उसकी भी तहकीक होनी चाहिए। तो ये बात तो यहाँ पे होगी। अब मेरा ख्याल है कि मामला जो है वो, अब मैं अगर एक सेकंड, सिर्फ एक सेकंड दीजिए अगर इजाजत हो जी, मैं भी उनको चैलेंज करता हूँ। हाँ। उन्होंने हुकूमत पे इल्ज़ाम लगाया है, सिर्फ 20 मिलियन का नहीं, मुसावी साहब ने, उन्होंने कहा है कि 1000 मिलियन का, इन्होंने कहा है कि अगर आप 1000 मिलियन के आपके पास कुछ शवाहिद हैं, अगर आप उसको पकड़ लें तो हमें उसमें से 50%, 200 मिलियन का 50% दें। हुकूमत पे इल्ज़ाम लगाया है, ऑन द रिकॉर्ड लगाया है, मौजूदा हुकूमत पे लगाया है, जिसकी एम्बेसी उधर मौजूद है। आप सू करें, इसका आपको 72 घंटे इसका जवाब ले लेते हैं शफकत साहब से, फिर चलते हैं आप नासिर साहब का। जी शफकत, इसका जवाब तो शहजाद अकबर ने दे दिया है। हाँ। उसने कहा है कि जनाब आप जो अंजुम डार ने जो पैसे मांगे नवाज शरीफ के बिहाफ पे, जो पैसे देने की ऑफर की ताकि उनकी प्रॉपर्टीज जो है उसके बारे में इंकशाफात ना किए जाएं, तो उसकी भी दरख्वास्त दे दें लंदन पुलिस को। और अगर इसने अपना शहजाद अकबर ने कुछ मांगा है, उसकी भी दरख्वास्त दे दें। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। नासिर हुसैन शाह साहब, नहीं, आप क्यों नहीं, आप पे इल्जाम लगाया है, एक मिनट मीर साहब, तो आप पे इल्जाम लगाया, आप हुकूमत वक्त हैं, आप पे $100 मिलियन की किकबैक का इल्जाम लगाया, आप क्यों नहीं उनको सू ब्राइब करेंगे? ऑफर की उसको, उसके बारे में जनाब क्या फरमाते हैं? अच्छा नासिर हुसैन शाह साहब, मैं उसके बारे में ये फरमाता हूं कि एक ऐसी फर्म, सर एक सेकंड मीर साहब, जस्ट एक 1 सेकंड, आई एम सो सॉरी, मैं आपकी बात काट रहा हूं, मैं दूर बैठा हूं। एक ऐसी फर्म जिसका कॉन्ट्रैक्ट 2003 के अंदर कैंसिल हो चुका है, उसको 2012 में कोई क्यों रिश्वत देगा भाई? अच्छा ठीक है।